वैसे ही है माशाल्लाह, उनका जो पाकिस्तान के लिए सोच है, एक जो नज़रिया है हमारी पार्टी का, उस पर वैसे ही माशाल्लाह वैसे ही कायम व दायम है। वो यही कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इंसाफ होना चाहिए, पाकिस्तान में करप्शन का खात्मा होना चाहिए और रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, और जमहूरियत के अंदर जो है ये जो लोगों का मैंडेट है वो किसी को भी हक नहीं है कि वो चोरी कर सके। इंशाअल्लाह हम उस नज़रिए के मुताबिक अपना इंशाअल्लाह काम जारी रखेंगे और इंशाअल्लाह हमें यकीन है कि चूँकि हमारा लीडर हक पे है, सच पे है, अल्लाह ताला हमारी मदद करेगा और इंशाअल्लाह बहुत जल्द हमारा लीडर भी इंशाअल्लाह रिहा होगा। और साथ साथ पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा निज़ाम हम बनाएंगे कि कोई भी किसी के साथ नाइंसाफ़ी ना कर सके, कोई भी किसी का मैंडेट चोरी ना कर सके, किसी के साथ भी इस मुल्क के आइन के खिलाफ कोई कार्रवाई ना हो सके। अपने आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना हमारा फ़र्ज़ है और इंशाअल्लाह हमने एक ऐसा निज़ाम बनाना है कि जिसमें हमारे बच्चे, हमारी आने वाली नस्ल महफूज हो इंशाअल्लाह। इसके अलावा मेरी ये रिक्वेस्ट है चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से कि आप 9 मई के ऊपर भी एक कमीशन बनाएं, इंडिपेंडेंट कमीशन बनाएं, जुडिशल कमीशन बनाएं, और ये जो आपके पास सीसीटीवी की जो फुटेज हैं उनको मंगवाएं। वो अभी तक मंजर-ए-आम पे नहीं आ रही, ताकि पता चले कि जिम्मेदारान कौन है, इसके बेनिफिशरीज कौन है और इसके जिम्मेदारान कौन है। हमारी खवातीन अभी भी जेलों में हैं, हमारे हजारों वर्कर जो जेलों में डाले गए, कुछ रिहा हो गए, कुछ अभी भी जेलों में हैं। उन पे एक जुल्म हुआ है और जिन लोगों ने ऐसा किया है उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए, ये हमारा मुतालबा है। और ये इसलिए हमारा मुतालबा है कि हमने सियासत अगर की है, हमने साबित किया है हुकूमत के लिए नहीं की। हमारी पार्टी वो पार्टी है कि 2 सूबों में हमारी हुकूमत थी, लेकिन सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए हमने वो 2 हुकूमतें छोड़ी। हमने अपने अमल से जाहिर किया कि हम जो कहते हैं इंशाल्लाह वो करते हैं। मुझे फ़ख्र है कि मैं इमरान खान का वर्कर हूँ। मैं तहरीक इंसाफ के तमाम वर्कर्स को ये पैगाम दे रहा हूँ कि इमरान खान आपकी जंग लड़ रहा है। मैं पूरी कौम को ये पैगाम दे रहा हूँ कि इमरान खान हमारे बच्चों की जंग लड़ रहा है। आप इमरान खान का साथ दें, आप इमरान खान का साथ दें। इंशाल्लाह हम सब इंशाल्लाह लीड करेंगे। इमरान खान साहब जल्द ही हमारे दरमियान होंगे, वो लीड करेंगे और हम पाकिस्तान को वो पाकिस्तान बनाएंगे जिसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा था और जिसके लिए हमारे अबूजाद ने अपनी जानी और माली कुर्बानियाँ दी। ये बताइएगा कि एक तो आपको मुबारकबाद वज़ीर आला मुंतखब होने पर, ये बताइएगा कि आपके वज़ीर आला मुंतखब होने के बाद ये तासुर उभर रहा है कि आप मरकज़ के साथ लड़ाई के मूड में, आप मरकज़ के साथ लड़ाई के मूड में, और जो हलबद्दारी हुई है वज़ीर आज़म की उसमें भी आप नहीं आए और आप मुसलसल जो आपके बयानात आ रहे हैं वो मरकज़ के खिलाफ ही आ रहे हैं तकरीबन। तो क्या वजह है, ये तासुर क्यों फैल रहा है? पहली बात तो ये पाकिस्तान हमारा है, इस पाकिस्तान के इदारे भी हमारे हैं। अब मरकज़ में इस वक्त जो एक हुकूमत बैठी है, जो बैठ चुकी है, उसने मैंडेट चोरी किया है। अब मैं एक ऐसे आदमी जो मुझे पता है कि वो मैंडेट चोरी करके वो ज़्यादा मना हुआ है, मैं उसके हल्फ पे जाकर अपने आइन से गद्दारी करूं? मुझे तो ये बताया गया अपने आइन में कि जो जमहूरी तौर पे जीत के आएगा फ्री एंड फेयर इलेक्शन के तहत, वो अगर उस तरह का प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं जाता। मेरा ज़मीर इस बात को नहीं मान रहा, लेकिन मेरा कोई ऐसा उनके साथ कन्फ्रंटेशन उस लेवल पे नहीं है। मेरा एक सूबा है, इमरान खान की हुकूमत है वहाँ पे, इमरान खान ने मुझे वहाँ पे वज़ीर आला नामज़द किया है, मैं वहाँ का वज़ीर आला हूँ। मेरे सूबे के जो हकूक़ हैं, जो इनसे मुंसलिक हैं, अब वो जैसे भी बैठे हैं पोजीशन पे, मैं उसके लिए उनसे मिलूंगा भी सही, अपना हक भी मांगूंगा, प्लीज कम्युनिकेट करने दें, अपना हक भी मांगूंगा सूबे का, और इस हद तक मेरे के साथ कोई ज़ातियात नहीं है। बाकी जो हमारे नज़रियाती और सियासी इख्तिलाफात हैं, वो रहेंगे, और उन पर खड़ा होना मेरे वर्कर की भी आवाज़ है, मेरी भी आवाज़ है, मेरे ज़मीर की भी आवाज़ है, मेरी पार्टी की भी आवाज़ है, मेरे नजरिए की भी आवाज़ है। क्या इमरान खान ने कोई रिकंसिलिएशन का आपको कोई अल्टीमेटम दिया है? क्या वाकई रिकंसिलिएशन करने जा रहे हैं आप? किसके साथ? मौजूदा हुकूमत के साथ और सेटअप। मैंने आपको बड़ा क्लियर बता दिया है कि जो हमारे सरकारी मामलात हैं, बैनुल सूबाई मामलात हैं मरकज़ के साथ, उन पर तो ज़ाहिर बात है हमने उनके साथ बैठ के अपने मसाइल, अपनी अवाम के मसाइल, अवाम ने मैंडेट दिया है, हमारा ये फ़र्ज़ है कि हमने हक अदा करना है उनका, उस पर तो हमारी वो बातचीत है। बाकी इस हवाले से जो मैंडेट चोरी किया, जो उन्होंने पहले करप्शन की,
یا ان کا جو نظریہ ہمارے نظریے سے نہیں ملتا، اس حوالے سے ہماری کے ساتھ کوئی بھی اس طرح کے نہ مذاکرات۔ یہ بتائیے گا کہ مثال کے معیشت کے حوالے سے شہباز شریف نے کئی بار بات کی ہے، اس حوالے سے بانی پی ٹی آئی نے کو کہا کیونکہ اس وقت جو ہے ملک میں معاشی طور پر جو ہے کرائسس کی طرف جا رہا ہے، ملک کو عام آدمی کو بچانے کے لیے بانی پی ٹی آئی نے کوئی آپ سے مفاہمت کے حوالے سے بات کرنے کے لیے کہا ہے؟ جہاں تک بات ہے جو آپ بات کر رہے ہیں کہ جی شہباز شریف صاحب نے بات کی ہے، تو آپ کے سامنے پڑا ہوا ہے سارا ریکارڈ پوری قوم کے سامنے، میڈیا کے سامنے، کہ جب عمران خان کی حکومت کو سازش کے تحت ہٹایا گیا اس وقت معاشی حالات کیا تھے اور آج معاشی حالات کیا ہیں۔ معاشی حالات کو یہاں تک لے جانے والا کون ہے؟ یہی پی ڈی ایم ہے، یہی وزیر اعظم تھا، یہی کوalition گورنمنٹ تھی، پیپلز پارٹی ساتھ تھی، ہمیں یہاں تک ہماری عوام کو یہاں تک لانے والے یہی لوگ ہیں۔ جہاں تک آپ نے دوسری بات کی ہے کہ ترجیحات، عمران خان کی ترجیحات وہی ہیں جو میں نے اناؤنس کی تھی۔ پہلے نمبر پہ ہماری ترجیح ہے اپنے صوبے میں کہ ہم نے امن و امان قائم کرنا ہے، اس کے بعد ہم نے غربت کا خاتمہ کرنا ہے، روزگار دینا ہے، عام لوگوں کو ایک ویلفیئر صوبہ بنا کے عام لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، انصاف دینا ہے، انصاف دینا ہے۔ اس کے علاوہ انفراسٹرکچر ہے، ہمارے جو بنیادی سہولیات ہیں جو ہم نے دینی ہے، اس میں ہیلتھ ہے، ہیلتھ کارڈ ہم انشاءاللہ 1 رمضان سے شروع کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ ہمارے جو ایجوکیشن ہے، انفراسٹرکچر ہے، وہ ہماری پریورٹی میں ہے۔ انشاءاللہ ہم ان سب پہ کام کریں گے، لیکن سٹیپ بائی سٹیپ پریورٹائز کریں گے۔ رمضان کے حوالے سے ماشاءاللہ ہم لوگ اپنا جو ہمارا ڈیٹا ہے، احساس کا جو ہمارا ڈیٹا ہے اور جو بی ایس پی کا ڈیٹا ہے ٹرانسپیرنسی کے لیے، اس کے مطابق ہم 8.5 لاکھ خاندانوں کو فی خاندان جو ہے 10,000 روپیہ دے رہے ہیں، وہ انشاءاللہ 1 رمضان سے وہ شروع ہو جائے گا۔ رمضان کے حوالے سے اس کے علاوہ بھی جو کچھ ایسے لوگ ہیں جو کسی وجہ سے اس کرائٹیریا میں نہیں آتے لیکن وہ بھی غربت کی لائن سے نیچے چلے گئے ہیں، انشاءاللہ تقریباً 1,15,000 خاندان کو 10,000 روپے اس کے علاوہ بھی دے رہے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہمارے جو پرائس کنٹرول ہے اس پہ ہم کام کریں گے، کیونکہ اگر ہم لوگ پرائس کو کنٹرول کر لیتے ہیں انتظامیہ کے ذریعے تو میرے خیال میں اگر سرکاری ریٹ کے مطابق چیزیں بازار میں ملنا شروع ہو جائیں تو ہر بازار سستا بازار ہے، پھر اس پہ ہم فوکس کریں گے۔ اور دوسرا یہ بتائیے گا کے پی کے کابینہ کے حوالے سے، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ کل آپ سے وزیر اعظم جو سابق آزاد کشمیر 2 وزراء اعظم آپ سے مل چکے ہیں، جب آپ وزارت امور کشمیر میں تھے اور وہ وزیر اعظم سے ہٹے تھے تو انہوں نے آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات لگائے، کیا انہوں نے معافی مانگی ہے آپ سے؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ میرے اس وقت 2 حالات سے میں گزر رہا ہوں۔ ایک تو میرے اللہ بخش والد صاحب فوت ہوئے ان دنوں میں، اور ساتھ میں مجھے یہ منصب بھی خان صاحب نے اس کے اوپر مجھے بنایا، وزیر اعلیٰ بنایا، تو لوگ دعا کے لیے بھی آ رہے ہیں، مبارکباد کے لیے بھی آ رہے ہیں۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے کلچر میں جب کوئی دعا کے لیے آتا ہے تو یہ نہیں سوچا جاتا کہ جی وہ آپ صاحب نے کیا بولا، کیا کیا، کیا کہا، تو اسی کو دعا کے لیے جو لوگ آ رہے ہیں۔ ایک ایک کر کے 1 منٹ۔ یہ دیا جا رہا ہے کہ آپ کے پی کے سے اسلام آباد میں بڑی تحریک لے کے داخل ہونے آ رہے ہیں۔ دوسرا جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے جو مبینہ جانتی ہوئی ہے، اس میں ملاقات میں کیا فیصلہ ہوا؟ کیا کوئی احتجاج کی کال دی گئی ہے خان صاحب کی جانب سے؟ جی انشاءاللہ ہم لوگ پہلے تو پشاور میں یہ اس اتوار والے دن انشاءاللہ ہم پشاور میں ایک پیسفل ایک پروٹیسٹ کریں گے 2 حوالوں سے۔ ایک تو جو ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، دوسرا جو ہمیں ریزرو سیٹ نہیں دی جا رہی، اس کے اوپر انشاءاللہ ہمارا ایک احتجاج ہوگا، پرامن بڑا احتجاج ہوگا، صوبائی لیول کا احتجاج پشاور میں انشاءاللہ ہوگا، میں خود لیڈ کروں گا اس کو انشاءاللہ۔ پہلی بات یہ ہو گئی۔ دوسری جو بات ہے کیبنٹ کے حوالے سے، عمران خان صاحب سے میری مشاورت ہو گئی ہے انشاءاللہ، چونکہ عمران خان صاحب یہاں پہ ہم نے 9 سال حکومت گزاری ہے، 9 سال اس صوبے میں، تو عمران خان صاحب یہاں پہ سب کو تقریباً جانتے بھی ہیں ماشاءاللہ، ان کو پتہ بھی ہے، پرفارمنس کا بھی پتہ ہے، لوگوں کی قربانیوں کا بھی پتہ ہے، لوگوں کی پارٹی سے جو ایفیلیشن ہے اس کا بھی پتہ ہے، تو انشاءاللہ ایک بہترین ٹیم لے کے آ رہے ہیں۔ کیا عاطف خان اسلام آباد کے بارے میں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی چڑھائی یا اس طرح کی چیز، میں آپ کو بڑا کلیئر کر دوں، بات یہ ہے کہ میرے صوبے کے کچھ حقوق ہیں، اس کے لیے عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے، اس کے حقوق کو مانگنے کے لیے میں بالکل اس چیز کا میرا فرض ہے کہ میں اس کے لیے آواز اٹھاؤں اور ہر حد تک جاؤں، تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ مجھے اپنا حق دیا جائے گا۔ میں کوئی خیرات نہیں مانگ رہا ہوں، میرا جو حقوق ہے صوبے کے وہ مجھے دیے جائیں گے، اور اگر نہیں دیے جائیں گے تو پھر ظاہری بات ہے مینڈیٹ کے مطابق، عوام کی سوچ کے مطابق مجھے پھر ظاہری بات ہے ہر حد تک جانا پڑے گا۔ کے پی کے اسمبلی میں جو خاتون کے ساتھ بات تہذیبی ہوئی، کیا آپ اس کی مذمت کرتے ہیں؟ اور بینگ اے سی ایم آئندہ ایسے واقعات کو روکنے کے لیے آپ کیا کریں گے؟ اور اسٹیبلشمنٹ سے کیا کوئی ریکنسیلیشن ہونے جا رہی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں
हर खातून हमारी बहन है जो, और ये सब जो असम्बली में आती हैं, ये सारी जिस पार्टी से भी हों उनका हमारे पे इज्जत करना फर्ज बनता है। ये जो एक कन्फ्यूजन बनी है, मैं ज़रा क्लैरिटी कर दूं, हमारी पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग हो रही थी, हमारा कोई MPA मौजूद ही नहीं था असम्बली में। ये खातून जो है हमारी बहन, ये लोटा लेके और घड़ी लेके आई और अवाम को प्रोवोक किया उन्होंने, खुद बहन इन्होंने की है। खातून होने का मतलब ये नहीं है कि आप औरत कार्ड खेलना शुरू कर दें। इन्होंने प्रोवोक किया, क्राउड ने रिएक्ट किया। जब हमें पता चला और हम आए तो उस वक्त सारी कार्रवाई हो चुकी थी, वरना आप निकालें, CCTV आपको नहीं मिल रहा, 9 मई वाले तो नहीं मिल रहे, हम आपको दे देंगे। जब हम लोग आए ये हो चुका था। फिर मैंने उसको बुलाया, उससे बात की, समझाया कि आपको ये नहीं करना चाहिए था, आप मेहरबानी करके, आप हमारी बहन है, आप अभी दोबारा हॉल में ना जाएं, आप जाएंगी लोग फिर आपके खिलाफ फिर नारेबाजी करेंगे। तो उन्होंने मेरी बात मान ली और मैंने उनसे एक्सक्यूज भी किया, बावजूद इसके कसूर उसका था। फिर भी मैंने एक खातून होने के नाते खुद एज वज़ीर आला उनको उनसे मैंने एक्सक्यूज किया कि मैं माफ़ी मांगता हूँ क्योंकि आप खातून है इसलिए। दूसरी बात है कि जो एस्टेब्लिशमेंट है वो भी हमारी है, ये मुल्क के इदारे भी हमारे हैं। अगर कोई बातचीत होगी उस हवाले से तो इमरान खान साहब खुद मौजूद हैं, इंशाल्लाह जो भी फैसला होगा वो करेंगे। YouTube पर गूगली न्यूज देखने के लिए youtube.com की सर्च बार में गूगली न्यूज TV टाइप करें। गूगली न्यूज के पेज पर सुर्ख रंग के सब्सक्रिप्शन वाले बटन पर क्लिक करना ना भूलिए। YouTube पेज पर अपलोड होने वाली वीडियो से बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। आपको हर नई वीडियो के बारे में नोटिफिकेशन मौसूल हो जाएगा।